क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप ठीक-ठाक होंगे। और आज आपके लिए हम इम्तिहानी परीक्षा में लिखने के कुछ असूल व ज़वाबित आपके लिए बयान करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला जो पॉइंट है कि उन्वानात किस तर्ज़ से आप एंटर करेंगे। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ये एक स्केच आपके लिए शो किया जा रहा है यहाँ पर अरबी का पेपर। तो आप किसी भी सब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, उसका उन्वान तो लाज़मी ज़ाहिर है किसी भी सवाल का आपको देना पड़ेगा। सबसे पहले आप सवाल नंबर दें, क्वेश्चन नंबर 1 उसका जुज़ अगर है पॉसिबल होगा कोई ना कोई, वो जुज़ लिखें उसको सेंटर में और हेडिंग दें मार्कर से, बोल्ड मार्कर से। और उसको अगर आप अंडरलाइन कर दें 2 लाइनें, ये अगर नहीं भी करते जैसे आपके सामने नज़र आ रहा है आपको एज़ इट इज़ लिख दें। लेकिन लिखते हुए इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि आपने पूरा सवाल नहीं लिखना, जस्ट आपने उसकी हेडिंग देनी है। और बाकी जो है लिखाई अपनी आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि वो पढ़ी जा सके। ये तो अरबी के पेपर के हवाले से है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं माशाल्लाह पढ़ी जा सकती है। अरबी में उन्होंने लिखा हुआ है, तो आपका तो उर्दू का, इंग्लिश का या किसी भी सब्जेक्ट का पेपर होगा तो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि हेडिंग के बाद जो आपने लिखनी है उसमें तरतीब के साथ जो है बहुत ज़्यादा अल्फाज में गैप ना हो, कटिंग से परहेज़ हो। ये चेक शुदा पेपर है। तो सबसे बुनियादी बात आपने नोट कर ली है कि उन्वानात आपने बिल्कुल साइड पर एंटर नहीं करने, कोशिश करें सेंटर में वो लिखें उन्वानात। और दूसरी बात है कि मरकज़ी जो उन्वान होगा दरमियान में बड़े साइज़ के साथ आप लिखेंगे, और उसके जो ज़ैली उन्वानात जैसे तारीफ़ है या वज़ाहत है या उसकी मिसाल है या कोई फार्मूले के हवाले से है या उसकी लेबल डायग्राम के हवाले से है, तो उसको ज़रा छोटा साइज़ डिफरेंस रखें। जो मेन हेडिंग है उसको बड़े साइज़ के साथ लिखें, और ज़ैली जो उन्वान है यानी उसके अंडर जो उन्वानात मज़ीद आएंगे उनका साइज़ थोड़ा सा छोटा रखें, ताकि इस तरह नशेब फ़राज के साथ, उभार चढ़ाव के साथ जो आप की तहरीर होगी उसमें दिलचस्पी का और कशिश का अंसर भी पैदा हो जाएगा। यहाँ पर दूसरी बात है कि तर्जमे की इकसाम में आप ये पॉइंट नोट रखें नंबर 1 और 2, लफ्ज़ी तर्जमा और नहवी तर्जमा। तो यहाँ पर इन चीज़ों को नोट कर लीजिएगा तर्जमे की इकसाम के हवाले से। यहाँ पर 1 मिनट, तर्जमा कैसे करना है, ये दूसरा पॉइंट है जी। हम पहला पॉइंट उन्वान के लिहाज से हम देख चुके हैं। दूसरा पॉइंट है तर्जमा कैसे करना है। सबसे पहले लफ्ज़ी तर्जमा आप बयान करें, फिर नहवी तर्जमा, ये अरबी के हवाले से है। लेकिन आप इसको भी देख लें, अरबी या इस्लामियात का पेपर हो तो उसके हवाले से भी आपको गाइडेंस मिलेगी, और तरतीब का भी आप ख़ास ख्याल रखेंगे। तर्जमा कैसे करना है, तीसरा पॉइंट। जी हाँ, तर्जमा के लिए मुहावरा जो है आप उसकी, अगर इंग्लिश का पेपर है आप उसकी ट्रांसलेशन जो है जो ग्रामर के असूल व ज़वाबित हैं उनके तहत करेंगे, उन्हीं फार्मूलाज़ को अपनाते हुए उसको बयान करेंगे। इसी तरह जो है ये जैसे आप देख सकते हैं ये लफ्ज़ी तर्जमा है। आप देख रहे हैं ये सूरह यूनुस की आयत नंबर 46 आपके सामने है। तो यहाँ पर ये लफ्ज़ी तर्जमा है अल्फाज के हिसाब से, और यहाँ पर ये नहवी तर्जमा आप दूसरे पेज पर देख सकते हैं, इससे नीचे वाले पर, कि ये इस तरह से इसका नहवी तर्जमा बनाया जा सकता है। तो ये इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रामर के हवाले से अबूर होनी चाहिए। अगर दूसरे सब्जेक्ट हैं, उर्दू है, इंग्लिश है, इस्लामियात है, तो अरबी पर, अरबी की ग्रामर पर जो है आपको अबूर होना चाहिए, ताकि इस हवाले से आप गलती कमी बेशी से बचें। ठीक है। तो मज़ीद इसमें आपके लिए काफ़ी सारी मिसालें यहाँ पर शेयर करती हैं। इसी तरह सिलेबस की तशरीह, अगर कोई टॉपिक है आपने उसकी तशरीह करनी है, यहाँ पर तशरीह के हवाले से हम बात करेंगे। अब तशरीह में आप ये चीज़ ख़ास ख्याल रखें कि आप उसकी सवाल के नंबर देखें, ये सवाल कितने नंबर का है। अगर वो सवाल 3 से 4 नंबर का है तो आप कम से कम उसके लिए 1.5 से 1 सफ़े या 2 सफ़े बहुत हैं। अगर आप उसके लिए 3-4 सफ़े भर देते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। 1 सफ़ा बहुत है उसके लिए। और वो उसमें अगर हेडिंग्स का इस्तेमाल हो रहा है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज़ तो तशरीह में कम ही इस तरह का इस्तेमाल होता है। लेकिन यहाँ पर आप अरबी में देख सकते हैं उन्होंने मुख्तलिफ़ आयात की तशरीह के हवाले से वो की हुई है। तो ये पॉइंट नोट रखें तशरीह करते वक्त। उसके पैराग्राफ बनाएं छोटे छोटे। अगर आप 1 सफ़ा भर रहे हैं, 2 सफ़े भर रहे हैं, 5 से 6 लाइनों का पैराग्राफ, तो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें। तीसरा पॉइंट है कि ये आप देख सकते हैं, इसके अलावा तश्कील इबारत कैसे करें, ये आप देखें जी।
اس طرح سے آپ اس کا خاص خیال رکھیں۔ آپ دیکھیں مین ہیڈنگ لکھنے کے بعد ایک لائن انہوں نے چھوڑی ہے، پھر اس کے بعد سب ہیڈنگ لکھی ہے تو اس کے نیچے بھی ایک لائن چھوڑی ہے۔ تو یہ بڑا ایک طریقہ ہے، شعر اشعار اگر آپ لکھتے ہیں تو وہ آپ اس طرز پہ لکھیں۔ بچے ایک ہی لائن میں لکھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کی خوبصورتی کا ستیہ ناش ہو جاتا ہے۔ تو آپ پیپر کو دیدہ زیب بنائیں تاکہ ایگزامینر آپ کو یہ بھی نہیں کرنا کہ آپ بہت زیادہ اسپیس دیں، اس سے بھی جو ہے امیج خراب ہوگا۔ اور عربی میں تو عبارت کے اعراب لگانے کے حوالے سے بہت امپورٹنس رکھتا ہے اس حوالے سے، اور اس کی تو بڑی امپورٹنس ہے، لہٰذا تو عربی میں اعراب لگانے کے حوالے سے آپ کو اچھی خاصی انفارمیشن ہونی چاہیے، پریکٹس ہونی چاہیے۔ لغوی تحقیق کیسے کریں، اور یہ بھی ایک لکھنے کا سٹائل ہے۔ اگر الفاظ معنی لکھتے ہیں تو آپ اس طرح ٹیبل بنا کے لکھیں گے، لیکن اگر آپ کسی چیز کی ویسے وضاحت کرتے ہیں وہاں پر ٹیبل کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ اور آگے جاتے ہیں ہم صرفی تحقیق کیسے کریں، اس میں مادہ بحث اور اقسام وغیرہ ان کی ڈیٹیل اگر ہم لکھتے ہیں تو یہ اس کی مزید ڈیٹیل ہو جاتی ہے بیان۔ اس میں نحوی تحقیق، اور یہ عربی کے حوالے سے ہیں، اور آپ کیسے ترتیب دیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک اور سیمپل کے طور پر انہوں نے پیپر دیا ہوا ہے، پیپر کا ایک ہنٹ کہ آپ نے ان پر حروف اعراب کا کس طرح استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہر لفظ کو الگ لائن میں لکھیں، جس لفظ کا رنگ بھی اگر الگ ہو تو بہتر ہو جائے، لیکن کیونکہ پیپر میں اتنا ٹائم نہیں ہوتا، اتنی آپ کو مشقت کرنے کی ضرورت نہیں ہے الگ الگ رنگ کی پینسل استعمال کرتے۔ ہاں یہ آپ کر سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بڑا زبردست آپ کے لیے کدھر چلا گیا، ہاں جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں الفاظ معنی مذکر مؤنث وغیرہ اس طرح پہ ہوں تو آپ جیسے اب یہ بلیک مارکر استعمال ہوا ہے اور یہاں پر نیلا کلر کا، تو آپ اس طرح ڈفرینشیٹ کریں گے تو اس سے بھی امیج بہتر ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا جو ہے اس میں مختلف ہنٹس ہیں آپ کے سوال و جواب لکھنے کے حوالے سے۔ اگر آپ پہلا سوال لکھتے ہیں، آپ دیکھیں 1 2 3 یہاں اس پیج پر 3 سوال حل شدہ ہیں، تو پہلا سوال ہے اور اس کا جواب مکمل کرنے کے بعد جو ہے آپ ضروری نہیں ہے کہ سیم فارمیٹ فالو کریں، سیم طریقہ کار اختیار کریں، آپ اس کو اپنے انداز سے بہتر کر سکتے ہیں۔ یہاں پہلا سوال کرنے کے بعد انہوں نے ایک لائن چھوڑی، پہلا سوال کرنے کے بعد انہوں نے ایک لائن کا توقف کیا ہے، اور اس کے بعد جو دوسرا کوسچن ہے وہ اس سے اگلی لائن میں لکھنا سٹارٹ کیا۔ اس طرح جو ہے ایگزامینر کو پڑھتے ہوئے دقت ہوگی۔ بعض بچے جو اگلا سوال شروع کرتے ہیں تو وہ لائن ڈرا کرتے ہیں، ڈیزائننگ کرتے ہیں، یہ اس سے بہتر ہے کہ اس طرح آپ کا ٹائم بھی بچے گا، اس میں آپ ٹائم بھی ضائع کرتے ہیں، پینسل بھی ضائع کرتے ہیں، اور اپنی فضول انرجی بھی ضائع کرتے ہیں۔ تو اس پہ فوکس کریں تاکہ آپ کا پیپر بھی جلد سے جلد کمپلیٹ بھی ہو اور اس میں خوبصورتی سادگی دونوں ہی برقرار ہوں۔ مزید ہم چاہتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ پر، یہ ہم پیپر سوال و جواب لکھنے کے طریقہ کار کے حوالے سے بحث کر چکے ہیں۔ اس کا آپ جز نمبر اس طرح پر بھی لکھ سکتے ہیں، سائڈ پر سلیش لائن ڈال کر، یا سینٹر میں اوپر سوال نمبر، جز نمبر اور مین سینٹر میں ہیڈنگ دے کر بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ جو بھی آپ فارمیٹ فالو کریں گے اس میں جو ہے خوبصورتی کا خاص خیال رکھیں۔ اور الفاظ معنی اگر لکھنا ہے تو آپ اس سے ڈفرینٹ طریقہ بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس طرح ٹیبل بنا کے لکھیں گے تو ویل اینڈ گڈ، اور اسی طرح 2 کالم بنا کر لکھنے سے زیادہ اچھا لگے گا۔ اور علامات ترکیب میں جو ہے ان علامات کا بھرپور استعمال کریں تاکہ جو ہے آپ کی جو عبارت پڑھنے میں آسانی ہو اور ایگزامینر آپ کو اچھے نمبر دے۔ تو اس کے علاوہ اور بھی آپ کو اس کے حوالے سے انسٹرکشن دی جا سکتی ہیں، جیسے اپنے نومیریکل وغیرہ ہیں، اور لیبل ڈائیگرام کے حوالے سے ان کو جب ڈائیگرام آپ ڈرا کریں گے تو وہاں پر لازمی اس کے اہم حصوں کے لیبل لازمی کیا کریں، اور کوشش کریں کہ اگر آپ کو پکچر آتی ہے تو اس کو اچھے انداز سے اس کی پہلے پریکٹس کر لیا کریں، کیونکہ پیپر میں بناتے وقت اس کی اگر امیج ٹیڑھی اور بن جائے یا تھوڑا سا گڈ لکنگ نہ ہو تو اس سے ایگزامینر جو ہے پریشان